रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आई होप कि आप सब ठीक होंगे और आप स्मोक से हिफाजती तदाबीर अपना रहे होंगे। और इससे भी ज़्यादा मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को जो टास्क असाइन किया गया है, जो काम दिया गया है, वो आप डेली की बेस पे कर रहे होंगे। एंड टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस चैप्टर नंबर 6 ऑफ गुड बाय मिस्टर चिप्स। तो हम इस चैप्टर की सबसे पहले समरी देखेंगे, इसके बाद हम इसके क्वेश्चंस देखेंगे चैप्टर नंबर 6 के, और फिर हम 5 ईडियम्स करेंगे। अच्छा, तो चैप्टर नंबर 6 जो है ना, इसमें मिस्टर चिप्स की जो शादी के बाद जो उसका शादी हो जाती है जब कैथरीन से, तो वो वक्त दिखाया गया है कि वो जब वो बहुत खुश होता है, और ये जो है ना उनकी शादी बहुत एक कामयाब शादी थी और वो इसको बहुत बड़ी कामयाबी समझता है मिस्टर चिप्स। तो इसलिए इसका जो पहला पॉइंट है कि हिज मैरिज वाज अ ट्रिम्फेंट सक्सेस। तो ये जो शादी थी मिस्टर चिप्स की, ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। और सेकंड पॉइंट है कि कैथरीन वन ओवर ब्रुकफील्ड एज शी हैड कंकर्ड चिप्स। तो कैथरीन जो है ना, उसने ब्रुकफील्ड पर भी ऐसे ही फतह पा ली थी जैसे उसने चिप्स पर यानी फतह पाई थी। यानी जैसे जो है ना वो चिप्स उसको लाइक करता था, इसी तरह ब्रुकफील्ड के जो स्टूडेंट्स थे, जो वहाँ के टीचर थे, इवन के जो टीचर्स और मास्टर्स की जो वाइफ्स थी, वो भी उनको जो है ना वो बहुत ज़्यादा लाइक करने लगी थी। तो ये इसके अंदर बताया गया है कि मिस्टर चिप्स और कैथरीन के दरमियान, जब कैथरीन ने ज्वाइन किया ब्रुकफील्ड स्कूल को, तो वहाँ के जो मास्टर्स की वाइफ्स थी वो भी उससे इम्प्रेस हुए बगैर नहीं रह सकी थी। द बॉयज़ एज वेल एज मास्टर्स एंड इवन द वाइफ्स ऑफ द मास्टर्स वर डोमिनेटेड बाई हर चार्म्स। तो जो बॉयज़ थे और जो मास्टर्स थे, तो वहाँ के जो मास्टर्स थे या इवन के मास्टर्स की जो वाइफ्स थी और जो स्टूडेंट्स थे, जो बॉयज़ थे, वो भी जो है ना, जो कैथरीन जो इतनी अच्छी थी उससे जो है ना इम्प्रेस हुए बगैर वो नहीं रह सके थे। अबव ऑल शी एक्सर्टेड एन इमेंसली ग्रेट इन्फ्लुएंस ऑन द फॉर्मेशन एंड डेवलपमेंट ऑफ चिप्स कैरेक्टर। तो इस सब चीज़ों से बढ़ के जो बड़ी चीज़ थी वो ये थी कि उसने जो मिस्टर चिप्स का करैक्टर था, जो मिस्टर चिप्स का किरदार था, उसकी फॉर्मेशन और उसकी डेवलपमेंट में, यानी उसकी पुख्तगी में और उसके किरदार को बनाने में उसने बहुत जो है ना वो तासुर छोड़ा। मिस्टर चिप्स को जो है ना वो, मतलब मिस्टर चिप्स जो है ना वो अपनी शादी से पहले, नेक्स्ट पॉइंट में है कि टिल हिज मैरिज ही हैड बीन अ ड्राई एंड रादर न्यूट्रल सॉर्ट ऑफ पर्सन। शादी तक जो है ना वो, यानी जब तक उसकी शादी नहीं हुई थी, तो मिस्टर चिप्स एक ड्राई यानी कि खुश्क मिजाज और एक बेहिस, न्यूट्रल सॉर्ट ऑफ पर्सन का मतलब बेहिस, जिसकी किसी चीज़ में दिलचस्पी ना हो, तो वो इस किस्म का शख्स था। लेकिन जब उसकी शादी होगी तो ये जो है ना बिल्कुल टोटली उसके अंदर एक तब्दीली आ गई थी, एक चेंज आ गया था। कि शादी से पहले जो है ना ही वॉज़ हार्ड वर्किंग, ही वॉज़ कॉन्शियस, बट हीज़ वर्क वाज विदाउट इंस्पिरेशन। वो बहुत हार्ड वर्किंग था, वो कॉन्शियस भी था, बहुत मेहनती भी था, लेकिन उसके उसके वर्क के अंदर एक इंस्पिरेशन नहीं थी। इंस्पिरेशन होता है कि जो इंस्पायर करे दूसरों को, यानी जो उसको जो है ना कोई रोल मॉडल या आइडियल समझने वाला नहीं था। तो जब जो है ना वो मिस कैथरीन उसकी लाइफ में आई थी, तो वो एक इंस्पिरेशनल करेक्टर बन गया था। तो लोग और स्टूडेंट जो है ना, इवन के पहले उसको वो लाइक करते थे, उसकी इज़्ज़त करते थे, लेकिन बाद में उससे मोहब्बत करने लग गए थे। तो इतने जो है ना ये एक चेंज लेके आई थी मिस कैथरीन। तो इस चैप्टर के अंदर उन्होंने ये बताया हुआ है। और शी मेड हिम टू ऑल अपीयरेंसेस अ न्यू मैन। जो कैथरीन थी उसने बिल्कुल एक नया आदमी जो है ना उसको बना दिया था। उसकी ज़िंदगी के अंदर वो इतनी ज़्यादा जो है ना वो चेंज लेके आई थी। मसलन वो बड़ा जो है ना वो इत्मीनान और इत्माद अपने आप पे करता था। और उसके अलावा हमने इस चैप्टर के अंदर जो है ना ये भी लिखा है कि हिज़ आइज़ फ्लैश्ड, के उसकी आंखें जो है ना वो चमकदार हो गई थी, और उसका जो दिमाग था वो बहुत तेज़ी से वर्क करने लगा था, और वो बड़ा एक मिरेकल वेज में जो है ना एडवेंचरसली जो है ना वो वर्क करता है उसका माइंड।
اور اس کے اندر جو ہے سینس آف جو ہیومر تھی اس کی، یعنی جو اس کی مذاق کی جو شغل مذاق جوک کی جو اس کی سینس تھی، وہ بھی بہت اور زیادہ کھل اٹھی تھی، وہ اور زیادہ جو ہے نا وہ اچھی ہو گئی تھی، وہ اور زیادہ میچور ہو گئی تھی، پختہ ہو گئی تھی. ہی واز اوبیڈ، اس کی جو ہے نا وہ عزت کی گئی، اس کی فرما برداری کی گئی، آنرڈ، اور اس کو عزت دی گئی. بٹ ناؤ ہی بیگن ٹو بی لوڈ بائی دا بوائز، اور اب جو ہے نا وہ بچوں نے اس کو پیار کرنا شروع کر دیا، محبت دینا شروع کر دی. پہلے لوگ اس کی عزت کرتے تھے، اس کے جو اسٹوڈنٹس تھے نا یا وہاں کا جو سٹاف وغیرہ تھا، تو وہ اس کو اوبے کرتے تھے، اس کے آرڈرز کو مانتے تھے اور اس کی فرما برداری کرتے تھے. لیکن جب مس کیتھرین اس کی لائف میں آئی تو اس کو جو ہے نا فرما برداری اور عزت کے ساتھ ساتھ لوگوں سے محبت ملی، پیار ملا. ہی گینڈ پاپولیرٹی، تو وہ بہت جو ہے نا پاپولر ہو گیا، مشہور ہو گیا. کیتھرین میڈ ہم براڈ مائنڈڈ، کیتھرین جو ہے نا اس نے اس کو براڈ مائنڈڈ بنا دیا، یعنی کہ ایک کشادہ دماغ والا شخص. پہلے جو ہے نا وہ بڑا قدامت پسند تھا، ٹریڈیشنل وے کو لائک کرتا تھا، لیکن جب اس سے شادی ہوئی تو وہ بہت جو ہے نا وہ براڈ مائنڈڈ ہو گیا. فار ایگزامپل اس کے ماڈرن گرلز کے بارے میں اور ماڈرن چیزوں کے بارے میں اس کا جو ہے نا وہ ایک ویو چینج ہوا تھا. اس چیپٹر کے اندر یہاں پر نہیں لکھا ہوا اس سمری میں، لیکن اس میں یہ بھی ہے کہ مس جو کیتھرین تھی اس نے جو ہے نا ایک سکول سے جو ہے نا وہ فٹ بال میچ کے لیے جو ہے نا وہ کنونس کیا تھا مسٹر چپس اور وہاں کے سارے ٹیچرز کو، عملے کو، کہ اس سکول جو ہے نا وہ ایک ایسا سکول تھا جو کہ ڈونیشنز وغیرہ پہ چلتا تھا، تو وہاں پر غریب بچے ہوتے تھے. تو اس کے ساتھ جو ہے نا وہ کھیلنا سب نے اچھا نہیں سمجھا تھا کہ ہماری ٹیم جو ہے نا ان بچوں کے ساتھ کھیلے. لیکن جو ہے نا وہ کیتھرین تھی کہ جس کی سجیشن نے جو ہے نا وہ اس سجیشن کی وجہ سے سب لوگوں کو جو ہے نا وہ متاثر کیا، اور سب لوگ جو ہے نا بالآخر وہ مان گئے تھے، اور پھر وہ میچ بھی ہوا تھا. اور اس کے علاوہ جو ہے نا اس میچ کے بعد ان کی ہی ٹیم جو ہے نا جیتی تھی، بروک فیلڈ سکول کی. تو پھر جو ہے نا اس میں یہ بتایا گیا کہ مسٹر چپس جب مسز وکٹ کے گھر پر ہوتا ہے تو وہی والا لڑکا ایک آتا ہے جو کہ اس وقت میچ کھیلنے آیا تھا، وہی والے ایک جو ہے نا وہ ڈونیشن والے سکولز کی فٹ بال ٹیمز کی طرف سے. تو اب جو ہے نا جب وہ جنگ شروع ہوتی ہے نا تو اس ٹائم پہ وہ لڑکا جو ہے نا وہ ایک سولجر ہوتا ہے، تو وہ مسٹر چپس کو آ کے وزٹ کرتا ہے اور مسٹر چپس سے جو ہے نا وہ کیتھرین کے بارے میں پوچھتا ہے. تو مسٹر چپس بتاتے ہیں کہ اس کی تو ایک جو ہے نا وہ ایک سال پہلے ڈیتھ ہو گئی تھی. ایک سال پہلے نہیں، سوری، کہ وہ اس کو کہتا ہے کہ جب آپ لوگوں کا میچ ہوا تھا نا تو اس کے ایک سال بعد جو ہے نا مس کیتھرین کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو اس پر وہ بڑا جو ہے نا وہ افسردہ ہوتا ہے. تو اس کے بعد جو ہے نا وہ بچہ یعنی جو کہ سولجر ہوتا ہے وہ کھیلنے جاتا ہے ایک وہ جو ہے نا کھیلنے نہیں جاتا، میچ کھیلنے نہیں جاتا، بلکہ وہ میدان میں جاتا ہے، لڑائی کے جو میدان ہوتا ہے نا وہاں پر. تو وہاں پر جا کے وہ جو ہے نا وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو یہ سب کچھ اس چیپٹر کے اندر تھا. اب ہم اس کے سوال کریں گے جی. اچھا جی، تو اس کے کوسچنز میں کوسچن نمبر 1 ہے کہ وٹ چینج ڈیڈ کیتھرین برنگ ٹو مسٹر چپس. مسٹر چپس کی لائف میں جو ہے نا وہ کیتھرین کیا تبدیلیاں لے کے آئی، اور واٹ انفلوئنس ڈیڈ کیتھرین ایکسرسائز آن مسٹر چپس، یا مسٹر چپس کے اوپر کیتھرین نے کیا تاثر چھوڑا، کیا اثر چھوڑا. تو اس کا آنسر ہے شی میڈ ہم اے نیو مین. اس نے اس کو بالکل ایک نیا شخص، نیا آدمی بنا دیا. ہیز آئیز گینڈ اسپارکل، اس کی آنکھیں چمکنے لگیں. مطلب چمکدار جو آنکھیں ہوتی ہیں وہ ایک لائیولینس، ایکٹیونیس کی علامت ہوتی ہیں. تو اس کی آئیز جو تھیں وہ چمکدار ہو گئیں. ہز ہیومر بیکیم ریچ اینڈ میچور. ریچ کا مطلب ہے کہ بہت اچھا قسم کا، بہترین قسم کا، اور میچور کا مطلب ہے کہ پختہ. تو اس کا جو مزاح تھا، جو اس کا جوک تھا نا، جو جوک کی جو اس کی سینس تھی وہ رچ ہوگی اور میچور ہوگی. ہی بگن ٹو فیل کانفیڈنٹ. اس نے جو ہے نا پر اعتماد
محسوس کرنا شروع کر دیا. ہی امپرووڈ ہز ڈسپلن, اور اس نے اپنے ڈسپلن کو, نظم و ضبط کو بھی بہتر کیا مسٹر چپس نے. اب جب کیتھرین اس کی لائف میں آ گئی تھی تو یہ سب کچھ جو ہے نا وہ کیتھرین